अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, कांटे का मुकाबला जो सदारती इंतखाबात इस वक्त चल रहे हैं अमेरिका में और अनप्रेसिडेंटेड बहुत सारे अहवाल थे, लेकिन टू बिगिन विद पहले पूरी बात का आगाज एक कर लेते हैं। हमारे साथ एम्बेसडर मुनीर अकरम है ऑनलाइन, उनसे पहले बात कर लेते हैं, फिर बाज़ाब्ता तौर पे इसमें जो अनप्रेसिडेंटेड जिन अहवाल से है मजीद इसके ऊपर बात करने के लिए बड़ा पर्टिनेंट गेस्ट पैनल भी मेरे साथ तशरीफ फरमाए, उनकी तरफ भी फिर मैं इसके बाद फौरी तौर पर रुख करूंगी। फॉर नाउ एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब से पहले बात का अगर आगाज कर लें, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान टू द यूनाइटेड नेशंस। अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर साहब, बहुत आपको खुश आमदीद, वार्म वेलकम। फरमाइएगा सबसे पहले तो सर, ये तो इससे पहले गालिबन बड़ा रेयर है और बहुत रेयरिटी है कि हमने ऐसा देखा हो कि इस दफा ऑलरेडी इलेक्शन होने, जाहिर है काउंटिंग और ये तमाम मरहला तो चल रहा है, लेकिन उससे पहले ही जो धांधली की आवाजें हैं वो अमेरिकन इलेक्टोरल सिस्टम में भी अब उठ रही हैं। फरमाइएगा, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट सर? जी, मेरे ख्याल में इसमें काफी मुश्किलात नजर आती हैं, क्योंकि जो बकाया जो स्टेट्स रह गई हैं जहां वोटिंग अभी तक फैसले नहीं हुए हैं, वो सब वोटिंग बहुत क्लोज है और इम्कान ये है कि जो भी जीतेगा उसकी कॉन्टेस्ट हो सकती है। तो मेरे ख्याल में ये जो इलेक्शन का नतीजा होगा जिस तरफ भी जाएगा तो इसमें काफी कंट्रोवर्सी होगी जरूर। अभी वो कंट्रोवर्सी किस तरह की होती है, या कोर्ट्स में जाते हैं या रिकाउंटिंग के लिए कोशिश करेंगे, या वोटिंग को रोकने की कोशिश करेंगे, या जो वोट्स काउंट हैं उनको रद्द करने की कोशिश करेंगे, ये सब पॉसिबिलिटीज अब हैं। मेरे ख्याल में इसमें काफी कंट्रोवर्सी आगे नजर आती है। अच्छा एम्बेसडर साहब, ये भी कि ह्यूमैनिटेरियन एतबार से तो ये भी बताएं, ग्लोबल पर्सपेक्टिव में एज वेल एज फॉर पाकिस्तान, क्या हमारे लिए बेहतर होगा कि इन केस जो बाइडेन आते हैं या डोनाल्ड ट्रंप दोबारा री इलेक्ट होते हैं, तो इन आवर केस एज वेल एज द ग्लोबल पर्सपेक्टिव आप क्या, किसकी तरफ से क्या एक्सपेक्टेशन रखते हैं? क्योंकि एटलीस्ट वोकली स्पीकिंग तो जो बाइडेन काफी, वैसे भी डेमोक्रेट्स भी देर क्वाइट ह्यूमेन इन देयर अप्रोच, जो एटलीस्ट वो लोग बात करते हैं, पॉलिटिकली करेक्ट बात करते हैं। दूसरी तरफ रिपब्लिकन्स का एक जाहिर है एक अपना उनका पॉपुलरिज्म और पॉपुलिस्ट एक वोट है, तो व्हाट डू यू एक्सपेक्ट इन दिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट सर? जी देखें, ग्लोबल लेवल पर तो शायद अगर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन आए तो थोड़ा सा जो अब चीन के साथ इन्होंने जो कॉन्फ्रंटेशन ली है, शायद उसमें कुछ टेम्परेचर कम हो जाए, थोड़ी सी रुक जाए। पर हमारे लिए हमने ये देखना है कि यूएस पॉलिसी यहाँ तक के हिंदुस्तान के तरफ वो एक कंसेंसस है वहाँ कि हिंदुस्तान से वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनाएंगे। ये 15 साल से चल रहा है, ये कोशिश जारी रहेगी, या बाइडेन हो या ट्रंप हो। तो हमने ये समझना चाहिए, ऑब्वियसली एडजस्टमेंट्स होंगी, कुछ पॉलिसीज में एडजस्टमेंट्स होंगी। शायद बाइडेन अगर डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन हो वो ह्यूमन राइट्स पे कुछ कभी कदार कुछ बात कर लें, पर ब्रॉड जो स्ट्रेटेजिक पिक्चर है वो हमारे लिए बदलेगी नहीं। अच्छा मुनीर अकरम साहब, ये भी बता दें साथ साथ ही कि जैसे आपने भारतीय लॉबी का तस्करा किया, इसको काउंटर करने के लिए पाकिस्तान की तरफ से आप कैसे देखते हैं? सिफारती तौर पर एक तो हमारी जो एफर्ट्स हैं, एक तो वो भी फरमाइएगा, और हमने यकीनन इस लॉबी को काउंटर करना है, इतना इफेक्टिवली ये आप समझते हैं कि हो पा रहा है हमारी तरफ से भी या नहीं? ये देखिए, हमारी कोशिशें तो जारी हैं। हमारे सफीर वाशिंगटन में और हमारा सिफारत खाना, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, सब उनकी कोशिशें जारी हैं वो जारी रहेंगी। और हमने पूरी कोशिश करनी चाहिए कि अमेरिका के साथ, अमेरिका तो में बड़ी ताकत है दुनिया में, तो उनके साथ हमने जो ताल्लुकात हैं उनको अच्छे रखने चाहिए, नॉर्मल रखना चाहिए, फ्रेंडली रखना चाहिए। पर हमें ये भी समझना चाहिए
کہ امریکہ نے ایک اسٹریٹجک فیصلہ کیا ہوا ہے، وہ ہندوستان کے ساتھ اس کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ بن رہی ہے اور اس کے ہمارے لیے امکان ہیں، وہ نظر آ رہی ہیں ہمیں کیا امکان ہیں، تو اس کی کاؤنٹر ہم نے اسٹریٹجک لیول پہ بھی کرنی چاہیے. while we still are trying to keep good relations with the United States. اچھا، آخر میں ایمبیسڈر صاحب فرما دیں کہ یہ کشمیر اور افغان جو امن مرحلہ ہے اس اعتبار سے کیا ایکسپیکٹیشن رکھی جائے، کیونکہ کمٹمنٹس تو دونوں کی ہیں اور انخلا کی کمٹمنٹ تو ایون ڈونلڈ ٹرمپ بھی کر چکے ہیں، جو کہ ایٹ لیسٹ ابھی تک پوری تو نہیں کی ہے افغانستان سے. جی، اب افغانستان میں یہ مذاکرات جو ہیں جو ہم نے فیسیلیٹیٹ کیے ہیں، وہ مذاکرات میں کافی ساری مشکل پیش آئی ہیں، کیونکہ جو افغان پارٹیز ہیں وہ آپس میں وہ صلح کرنے پہ بہت مشکل سے ان کا صلح ہو رہا ہے، پروسیجر پہ ہی پھنس گئے ہیں اس وقت. تو ابھی بہت انسرٹنٹی ہے کہ یہ کس نتیجے پہ پہنچے گا، یہ جو دوحہ میں جو مذاکرات ہو رہی ہیں. جب بائیڈن صاحب کی ایڈمنسٹریشن ہو یا ٹرمپ صاحب کی ایڈمنسٹریشن ہو، امریکہ کے انٹرسٹ تو یہی ہیں کہ افغانستان سے وہ اگر نکلنا چاہے تو عزت سے نکلے اور کچھ نہ کچھ اپنا انفلوئنس وہاں وہ رکھے گا. تو ہمیں ان پیرامیٹرز میں ہمارا جو انٹرسٹ ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان میں امن ہو، اور اس کو ہم نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے اور وہ اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے. وہ اس پہ ہم آبویسلی کام کریں گے، جو بھی ایڈمنسٹریشن ہو اس کے ساتھ ہم نے کام کرنا پڑے گا. مسئلہ کشمیر پر بھی سر اگر آپ مختصراً فرما دیں بفور آئی بid you farewell. جی، کشمیر، جی دیکھیں، کشمیر کے اوپر بھی کیونکہ امریکہ نے ہندوستان کے ساتھ یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی ہے، تو اس پہ کشمیر پہ ہم نے کوئی زیادہ توقع نہیں رکھ سکتے ہیں ہم کہ امریکہ وہاں ایسی کوئی چال چلے گا یا اس میں کوئی انٹرونشن کرے گا جس سے ہمیں فائدہ بہت ہو. اسٹرگل ہے اس کو سپورٹ آئے، ہم نے یہ توقع نہیں رکھنی چاہیے. کشمیر کا جو اسٹرگل ہے وہ کشمیریوں کی جذبے سے اور دنیا کی سپورٹ سے، ہماری سپورٹ سے، یہ انشاءاللہ یہ اسٹرگل ہے یہ سکسیڈ کرے گا. پر جب تک کہ یہ تیز رفتار نہیں پکڑیں گے، جب تک کہ کشمیری عوام بالکل مضبوط نہیں رہے گی، تو یہ دنیا کی طاقتیں ہیں وہ جو ہندوستان کے ساتھ ہیں وہ زیادہ آگے نہیں آئیں گی. رائٹ، بہت شکریہ ایمبیسڈر منیر اکرم، ویری گریشیس آف یو کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، اور پلیجر اسپیکنگ ٹو یو. انشاءاللہ آئی ایکسپیکٹ کہ کسی اور نشست میں آپ سے مزید تفصیلاً ہم ان تمام امور پہ بات کریں گے. تھینک یو فار یور ٹائم. ناظرین، تلخ حقیقت تو ہے جب ہم ایٹ لیسٹ کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن خیر پینل کا بھی فوری طور پہ اس وقت رخ کریں. اس وقت جو کانٹے کا ایک مقابلہ چل تو رہا ہے، جو بائیڈن اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ اب دوبارہ ری الیکٹ ہونا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، بلکہ انہوں نے تو وکٹری بھی ڈکلیئر کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس کے خلاف کچھ ہوتا ہے تو وہ سپریم کورٹ کا رخ کریں گے. جو بائیڈن نے بھی کہا ہے کہ ان کی بھی لیگل ٹیم تیار ہے. بڑی انپریسیڈنٹڈ یہ تمام ناظرین ڈیولپمنٹس اس وقت نظر آ رہی ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہ جو انسائٹمنٹ ہے وائلنس کی، اس کا بھی ایک خدشہ رکھا جا رہا ہے. مینہٹن نیو یارک میں کافی اس قسم کی چیزیں ہیں کہ دکانوں وغیرہ کو سیل کر دیا گیا ہے اور پلائی ووڈز وغیرہ لگا دی گئی ہیں تاکہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی انٹورڈ سچویشن ہو تو اس سے نمٹا جا سکے. تو واقعی بہت سارے اعتبار سے ناظرین انپریسیڈنٹڈ ہے، لیکن کچھ کہا نہیں جا سکتا. کچھ سوئنگ سٹیٹس تو گئی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں، لیکن فی الحال کچھ کہا نہیں جا سکتا، کیونکہ جو بائیڈن بھی یہی بات کہہ رہے ہیں کہ آخری ووٹ کی گنتی تک، کیونکہ انہوں نے اپنے ووٹرز کو انکریج کیا تھا کہ بذریعہ میل وہ اپنے ووٹ کا جو ہے وہ اندراج کریں، تو وہ کہہ رہے ہیں آخری ووٹ کی گنتی تک بھی یہ مقابلہ
मुकाबला चलता रहेगा, विच इज वेरी वेरी ट्रू एज वेल. बाकायदा रुख करते हैं मोहम्मद याकूब शेख अभी हमारे साथ यहाँ इस्लामाबाद स्टूडियो से तशरीफ फरमाए. पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं आप, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से. आपसे तमाम उमूर पे जानेंगे और खास तौर पे जो अफगानिस्तान स्पेसिफिक मैटर्स हैं याकूब साहब बड़ी गहरी निगाह से उनको देखते हैं. वेलकम ऑन बोर्ड. और सेनेटर सहर कामरान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं ऑनलाइन और स्टॉलवर्ट हैं आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और ये जो खारजा उमूर हैं इनके अहवाल से एक बहुत गहरी निगाह रखती हैं, एक बहुत गहरी कमांड रखती हैं. बहुत शुक्रिया सहर साहिबा फॉर योर ग्रेशियस टाइम. मैं आपकी तरफ भी शॉर्टली रुख करती हूँ. याकूब साहब आपसे अगर आगाज कर लें तो जरा फरमाइएगा एक्सपेक्टेशन क्या है, और पाकिस्तान स्पेसिफिक भी एक तो बताइए, और वैसे भी ग्लोबल पर्सपेक्टिव में क्या आपने ऐसी कोई चीज देखी है या कोई ऐसा इंस्टेंस देखा है जहां 100 साला जमहूरी जो एक अमल है या पूरा सिस्टम है अमेरिका का वो अंडर क्वेश्चन मार्क दोनों की तरफ से आया हुआ है, खास तौर पे खैर बाय एंड लार्ज डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बाकी पहली दफ़ा ये सुन रहे हैं कि इस किस्म की जो एक सूरत हाल डेवलप हो रही है, क्योंकि बहुत ही क्लोजली कंटेस्टेड ये इलेक्शन है और इस इलेक्शन की ये ऊँट किस करवट बैठता है अभी तक पता नहीं चल रहा. तो लेकिन मैं समझता हूँ देखें लास्ट टाइम भी यही था, वो भी एक क्लोजली कंटेस्टेड इलेक्शन था जो हिलरी क्लिंटन और ट्रंप के दरम्यान में था. तो उसमें भी कोई ज्यादा मार्जिन नहीं थे और ऐसे ही इलेक्शन था. बट उसकी फिर उनके वहाँ जो डेमोक्रेसी उसकी खूबसूरती ये है कि जब इलेक्शन हो गया और एक बर्तरी देख ली गई और नोट कर ली गई तो फिर उसके बाद उसको एक्सेप्ट करना होता है. राइट. तो फिर अवाम भी उसको एक्सेप्ट करती है और जो पूरी उनकी स्टेट है उसको भी वो एक्सेप्ट करना होता है. और ये बदनसीबी से ऐसे नहीं होता जैसे हमारे यहाँ पे होता है कि हम तो ये देख रहे होते जी कि मैं अगर आ जाऊं गवर्नमेंट में, मेरी पार्टी की गवर्नमेंट आ जाए तो फिर तो जमहूरियत है, फिर तो सब ठीक है, जब मैं नहीं हूं तो फिर उसके बाद सब गलत. ये वहां पे नहीं है कम अज कम. और ये मेरे ख्याल में अगर होगा भी तो ये सॉर्ट आउट हो जाएगा इश्यू, और जैसे सॉर्ट आउट हो जाएगा चाहे वो अपने इसी नॉर्मल लेवल पे अगर हो जाता है या सुप्रीम कोर्ट के लेवल तक जाता भी है तो एक स्टेज पे वो क्विकली इसको सॉर्ट आउट करेंगे. और इनका फिर टाइम होता है सेटल होने का, आपको पता है 2 महीने होते हैं, उसके बाद इनमें वो ओथ टेकिंग होती है. तो आई डोंट थिंक ऐसा कोई इशू बाद में प्राप्त होगा. इतनी बड़ी 21 जनवरी को गालिबन ये के ओथ लेंगे जो भी नए प्रेसिडेंट आते हैं. जी, तो वो इस वजह से तो आपको लगता है ऐसा कोई नहीं होगा कि बहुत ज्यादा ये कोई मामला आगे बढ़े या संजीदगी इख्तियार करे, क्योंकि वायलेंस की भी जो एक बात है वो की जा रही है. वायलेंस देखिए, वायलेंस उसकी जो एक लावा है वो तो है वहाँ पे मौजूद, और वो सिया फार्म और सैयद फार्म का जो एक सिलसिला है वो अपनी जगह पे है. लेकिन इस वक्त अगर आप देखें जो इलेक्शन कैंपेन में इसके ऊपर कोई ज्यादा स्ट्रेस नहीं थी कि आप उसके ऊपर कॉन्टेस्ट कर रहे हैं. जिस लास्ट इलेक्शन में अगर आप जाएं तो ट्रंप का जो इलेक्शन था वो ये रेड नेक और वो आपको कॉन्सेप्ट याद होगा, उसके बेसिस पे उन्होंने जीता. बट इस दफा जो है ना ये इतनी उसमें इंटेंसिटी नहीं थी, तो मैं नहीं समझता कि ये उस तरफ चला जाएगा. वो एक बेहतर बड़ी एक डेमोक्रेसी है, बड़ा एक कंट्री है, बड़ी एक इकोनॉमी है और लीड करने वाली इकोनॉमी है. तो आई डोंट थिंक ऐसे मसाइल वहाँ पे प्रॉप अप होंगे. मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई चीज आएगी. ठीक है, यानी कि वहाँ वैसे भी इंस्टीट्यूशंस क्योंकि मजबूत हैं, जाहिर है बहुत मुस्तहकम है, अगर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया जाता है तो कोई ना कोई ऑब्वियसली सेंस प्रिवेल होगा. सेनेटर सहर कामरान साहिबा भी आप बताइएगा, वाकई देखें हम एक बड़ी मायूब सी बात है कि हम यहाँ पर कोट करते रहते हैं कि अमेरिकन हम डेमोक्रेसी से सीखें और जमहूरियत से सीखें. 100 साल तसलसल है उस पूरी जमहूरियत का. हमारे अहवाल से तो खैर हम बहुत दफा सवालिया निशान ऑलमोस्ट हर ही इलेक्शन पे हमने देखा है कि इस तरह का लग जाता है, जो भी लूजिंग पार्टी होती है कि जी बहुत, क्योंकि जो सिस्टम है वो उस तरह का नहीं है. लेकिन अमेरिका में एक तो आप बताइएगा कि आपने क्या एक्सपेक्ट किया था कि इस लेवल के खदशात पहले ही हमें नजर आ जाएंगे जब वोट काउंट भी पूरा ना हुआ होगा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शुक्रिया मोना कि आपने मुझे इस इम्पोर्टेंट प्लेजर इज ऑलवेज माइन सहर साहिबा बात करने का जो है वो मौका दिया. देखिए मोना, बात ये है कि डोनाल्ड ट्रंप की अगर आप शख्सियत को देखें तो कुछ जो जिस किस्म के हालात हैं कुछ गैर मुतवक्को नहीं है. जिस किस्म के उनके बयानात आ रहे थे और जिस तरह का रवैया सामने आ रहा था, तो इस बार से एक अच्छी चीज बातें थी कि वो इतनी आसानी से व्हाइट हाउस को छोड़ना जो है वो कबूल नहीं करेंगे. और अभी जितने नताइज है वो जो हम कहते हैं ना कि गैर हतमी गैर सरकारी नताइज, पोस्टल बैलेट की एक बड़ी तादाद है जिनका अभी खुलना बाकी है.
تو جب تک کہ نتائج واضح نہیں ہو جاتے تو میں سمجھتی ہوں کہ ٹرمپ صاحب کی جو جتنی بھی ایکسائٹمنٹ ہے اور جو ہمیں ایک انسائٹمنٹ کے بھی عوامل نظر آ رہے ہیں ان کو جو ہے وہ کچھ اس پر جو ہے وہ ریسٹرینٹ جو ہے وہ رکھنا پڑے گا. یہ ایک دلچسپ چیز میں نے آج یہ بھی نوٹس کی کہ جو ایک ٹویٹ کی تھی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ہسٹری کے متعلق اس کو جو ہے وہ ٹویٹر پہ سسپینڈ کیا. تو جو ہے بہت ٹویٹر سے تو ان کا ویسے بھی بہت 36 کا آنکڑا چلتا رہتا ہے. بالکل. تو یہ کہ ٹرمپ کا ایک انپریسیڈنٹڈ قسم کا جو ہے وہ دور رہا ہے اور اب کے الیکشن جو ہے وہ کافی میں سمجھتی ہوں کہ دلچسپ بھی ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے اور اسپیشلی انٹرنیشنلی میں سمجھتی ہوں کہ بہت ساری جو ٹرمپ کی پالیسیز کی وجہ سے جو ہے ایک انٹرنیشنل ٹرسٹ جو ہے کہیں نہ کہیں شیک ہوا تھا. بہت سارے ایگریمنٹ تھے جس سے جو ہے وہ ٹرمپ نے ودرا کیا تھا جس کے اندر پیرس کلائمیٹ چینج کا ایگریمنٹ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. پھر اسی طریقے سے جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن جو تھا P5 اور ایران کے ساتھ وہ بہت امپورٹنٹ تھا. WHO سے 6 جولائی 2020 کو پھر جو ہے وہ گلوبل کمپیکٹ ریفیوجی ایگریمنٹ سے ودرا کیا تھا. پھر رشیا کے ساتھ جو ایک جوہری نیوکلیر اس کے اوپر نان پرولیفریشن پہ ان کا ایگریمنٹ تھا انٹرمیڈیٹ رینج نیوکلیر فورس کا. تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے دنیا کی الیکشن کے اوپر بہت نظر ہے کہ آئندہ آنے والا صدر کون ہوگا, اس کی پالیسیز کیا ہوگی. اس وقت تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک چیز مجھے کافی جو ہے وہ لگ رہی ہے خلاف توقع کہ جس طریقے سے جو دکانیں جو ہے ان کے اوپر پلائی ووڈ لگائی جا رہے ہیں لگائی جا رہی کیوں لوگ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں وائلنس کو. دیٹس اے ویری جو نا امپورٹنٹ پوائنٹ جس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایسا کیا ہوا امریکہ جیسی جمہوری ملک کے اندر سیاست کے اندر کہ جو ہے وہ یہ دیکھنا پڑ رہا ہے کہ لوگ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں وائلنس کو. یہ کیوں ہے؟ یہ جو ہے نا میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت امپورٹنٹ نقطہ ہوگا کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کل کو یہی طرز اور یہی طریقہ کار باقی دنیا میں بھی فالو ہو. یہی اصل بات ہی ہے. آپ نے بلزائے بالکل. تو بہتر یہ ہے کہ ان چیزوں کے اوپر جو ہے ایک ذمہ دارانہ رویہ امریکہ کو اپنی جو ایک ڈیموکریٹک ریسپیکٹس ہے ان کو رکھنا چاہیے مینٹین, اور ایک ایسا رویہ اپنانا چاہیے جس سے باقی دنیا کے اندر بھی صحیح میسج جائے اور جمہوریت مضبوط ہو, نہ کہ کمزور ہو, نہ کہ لوگوں کو یہ ایک پریسیڈنس نیا ملے کہ اگر آپ کے حق میں پیسے نہ آئے تو آپ وائلنس کو سیٹ پہ لے جاؤ چاہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہی ہو. تو دس از ویری امپورٹینٹ کہ اس چیز پہ امریکہ کے اوپر ایک بڑی ذمہ داری ہوگی ایک بڑے جمہوری ملک کے حیثیت سے کہ وہ اپنے جو ڈیموکریٹک نارمز ہیں ان کو رسپیکٹ کرے اور ایسے حالات نہ آنے دیں. باقی جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے بالکل کلیئرلی بتا دیا ان کے جو پوسٹل بیلٹ ہیں ان پہ تحفظات ہیں اور وہ یہ سمجھتے بھی ہیں کہ ایک بڑی تعداد جو پوسٹل بیلٹ کی ہوگی وہ شاید جو بائیڈن کے حق میں ہوگی تو وہ اس کو قبول کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہے اور اس پہ کافی دن لگ جائیں گے ابھی تمام جو ہے وہ ووٹ کی گنتی میں اور واضح نتائج آنے میں. تو یہ وقت بہت امپورٹنٹ ہے یو ایس کے لیے بھی اور باقی دنیا کے لیے بھی جو کہ اس نتائج میں اور یو ایس صدارتی انتخابات میں دلچسپی رکھتے ہیں. ہاں سیر صاحبہ اس پہ مزید ہم ظاہر ہے بات کرتے ہیں, بہت ایک انٹرسٹنگ یہ اینگل ہے اور دراصل جو خدشہ ہے دنیا بھر کے لیے وہ ہے بھی یہی کیونکہ امریکہ ہیز آلویز بین سچ اے ڈیموکریسی جس کو تو ہم کہتے ہیں کہ جی ایسی ہونی چاہیے جمہوریت اور یہ آئیڈیلی اسپیکنگ چیزیں یا معاملات یا سسٹمز یا ادارے ایسے ہونے چاہیے. تو وہاں پر اگر اس قسم کی باتیں آ رہی ہیں تو پھر ہم کیا ایگزامپل کوٹ کریں گے؟ یہ دراصل بات ہے. یعقوب صاحب آپ اتفاق رکھتے ہیں کہ یہ جو خدشہ ہے اسی حوالے سے ویل پلیسڈ ہے جیسے بھی سیر صاحبہ فرما رہی ہیں. اور ایک اور بات ہے کہ دیکھیں کافی لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ لینڈ سلائیڈ جیت یا لینڈ سلائیڈ قسم کا ورڈکٹ ہو جائے گا پرابلی جو بائیڈن کے لیے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کافی جو سینٹیمنٹس تھے وہ نیگیٹو تھے شروع میں, اور خاص طور پہ یہ جو ان کا الیکشن سے چند روز پہلے کا ایک جو سلسلہ ہوا سوشل سائٹ پر ہمیں اتنے بڑے بڑے مسائل نظر آئے وغیرہ وغیرہ, تو کورونا وائرس کی ہینڈلنگ ہو گئی, یہ کافی سارے ایسے نیگیٹو سینٹیمنٹس تھے جو کہ موجود تھے. تو پھر جو بائیڈن اس میں ایک بڑے پولیٹیکلی کریکٹ فگر کے طور پر ابھر کے آئے تھے. تو یہ تو نہیں ہوا کہ لینڈ سلائیڈ قسم کی کوئی جو ہے وہ ووٹ کاؤنٹ
سامنے آیا ان کے حق میں؟ دیکھیں الیکشن ٹوٹلی انسرٹن ایک چیز ہوتی ہے. میں اپنے الیکشن کی آپ کو بات کروں, مجھے ایسے لوگوں نے ووٹ نہیں دیا جن سے میں توقع ہی نہیں کر سکتا تھا. میرے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے سالوں سے دوستی, وہ الیکشن جب آیا تو میرے اگینسٹ ہو گئے. یہ انسان کے دماغ کو پڑھنا اللہ کا کام ہے. کوئی اس کو نہیں سمجھ سکتا کہ آپ کی ٹیمپو کیا بن رہی ہے کمپین میں, آپ کیا کمپین کر رہے ہیں, آپ کا کیا مینیفیسٹو ہے کیا. لیکن جو ڈے آف الیکشن ہوتا ہے وہ اس دن ڈیسائیڈ کر رہا ہوتا ہے ووٹر کہ میں نے کیا کرنا ہے. تو یہ جو اس وقت صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے واقعی انٹرسٹنگ ہے, کیونکہ ابھی تک نہیں پتا چلا کہ یہ کون آگے آئے گا. بہت ہی آپ کی خود کی کیا توقع تھی؟ آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ کوئی لینڈ سلائیڈ قسم کا جو ووٹ کاؤنٹ ہے وہ نظر آئے گا جو بائیڈن یا ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں, کیونکہ ابھی تو بالکل نیک ٹو نیک مقابلہ ہے؟ نہیں, یہ ہرگز نہیں تھا کہ لینڈ سلائیڈ آئے گا. دونوں کے بارے میں یہی تھا کہ ایسے ہی ہوگا, ایسے ہی ہوگا. اور یہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ یہ جو الیکشن ہے بہت ہی کلوزلی کنٹیسٹڈ ہوگا, اور دونوں کی طرف سے کوئی ایسی نہیں نظر آ رہی تھی کہ وہ بڑے مارجن کے ساتھ آگے آئیں گے. اور پھر یہ جو ایک کنفیوژن ہے اس وقت, یہ آگے چلے گا یا پتہ نہیں کیا ہوگا. بٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ جیسے آپ پہلے خدشہ ظاہر کر رہے تو وہ تو چیز ہونے والی نہیں ہے. لیکن ابھی وہاں جو عوام ہے آف کورس وہ سب بازاروں میں, گھروں میں, ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہو یہی دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایک کر کے جو کاؤنٹ آ رہی ہے وہ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ ساری دنیا کی توجہ اب امریکن الیکشنز کے اوپر ہے, اور لوگ یہ بیٹھے دیکھ رہے ہیں. کیونکہ اس میں امریکن الیکشن صرف اپنے ان کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہوتے, پوری ورلڈ کے لیے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. کیونکہ امریکن جو ان کا اپنا انفلوئنس دنیا کو افیکٹ کر رہی ہوتی ہے. تو یہ چیز ہے. اب یہ جو الیکشن ہے اس کا ابھی نہیں معلوم ہو رہا کہ کون آگے آئے گا. اچھا, پاکستان اسپیسیفک اور خطے کے حوالے سے بھی مزید بات کریں گے. نجم الدین شیخ صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں, سابق سیکرٹری خارجہ. ان احوال سے ہمیں ذرا اور ہماری رہنمائی کریں. السلام علیکم نجم الدین صاحب, تھینک یو فار یور ٹائم. فرمائیے گا, آپ کی ایکسپیکٹیشن تھی نجم الدین صاحب کہ اتنا کانٹے کا مقابلہ ہوگا دونوں کینڈیڈیٹس کے درمیان, اور اب دونوں بات کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا رخ کرنے کے لیے دونوں تیار ہیں, تو ویئر ڈو یو سی دس گوئنگ سر؟ Well, what I see going is کہ اس میں بہت وقت لگے گا. 16-18 نومبر تک کچھ کاؤنٹس پوری ہوں گی, اس وقت بھی پوری کاؤنٹس نہیں ہوں گی. اور اگر یہ سپریم کورٹ گئے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ کریں گے, دیکھنا پڑے گا کہ ان بٹوین کیا ہوتا ہے, کیونکہ وہ ڈائریکٹلی سپریم کورٹ نہیں جا سکتے. ان کو پہلے لوور کورٹ میں جانا پڑے گا. اور اس میں مجھے لگتا ہے کہ اس وقت کورٹس کا جو رجحان ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن ہو گیا ہے, اب الیکشن کے نتائج ہونے چاہیے جیسے پلان ہے کہ بھائی 16-18 نومبر تک یہ کمپلیٹ ہو سکتے ہیں. لیکن مجھے یہ بھی خدشہ ہے کہ اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے, اور ان کی بیٹری جو ہے وکیلوں کی وہ امیڈیٹلی کہے گی کہ ہمیں جانا ہے. اور خدشات یہ رکھنے چاہیے ہمیں کہ شاید آپ کی خانہ جنگی کا ایک صورتحال پیدا ہو جائے. اور اگر جی بالکل, کیونکہ ابھی سر کچھ دکانوں نے پلائی ووڈ وغیرہ بھی لگانا شروع کر دیے ہیں اپنی انٹرنسز پہ مینہٹن, نیو یارک وغیرہ میں, کہ یہ کوئی اس قسم کی اگر انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ہوتی ہے تو وہ پریپیئرڈ ہوں انٹورڈ سچویشن کے لیے. اور بہت ساری اسٹیٹس میں نیشنل گارڈ کو انہوں نے بلا لیا ہے. نیشنل گارڈ ابھی اپنی یونیفارم پہن کے نہیں جا رہے, پلین کلوتھ میں جا رہے ہیں. لیکن یہ خدشات جو ہے جو آپ نے بات کی کہ لوگ ابھی اپنے ونڈوز کو فریم کر رہے ہیں, ونڈوز کو بند کروا رہے ہیں اور چیزیں کر رہے ہیں, تو ایک بہت مشکل صورتحال پیدا ہو رہی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ بھائی میں الیکشن جیت چکا ہوں اور اب اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. لیکن ابھی یہ یاد رکھنا ہے کہ سپریم کورٹ سے پہلے جو فیڈرل ججز ہیں ان سب کی اپوائنٹمنٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کی ہے پچھلے 4 سال میں. مجھے جو فگر نظر آئی ہے وہ یہ کہ انہوں نے 17,000 فیڈرل ججز, چونکہ ان کی اکثریت تھی سینٹ میں اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نامینیشنز کر رہے تھے, 17,000 کنسرویٹو ججز اپوائنٹ ہوئے ہیں. اس کے ساتھ دوسری طرف بھی بائیڈن صاحب تیار ہیں. بائیڈن صاحب
اس کے لیے بھی تیار ہے کہ ان کی جو ویٹرس تھیں ان کو روک کے ان کو سراؤنڈ کر کے کیا گیا تھا کہ یہ پہلے انڈیکیشنز ہیں کہ کس قسم کی وائلنس وہاں ہو سکتی ہے. تو اب جو اب کہہ رہی تھی کہ تب امریکہ مثال ہوتا تھا ڈیموکریسی کا اور چیکس اینڈ بیلنسز کا, وہ چیکس اینڈ بیلنسز سے اب ہٹ رہے ہیں اور ایک بہت مشکل صورتحال پیدا ہو رہی ہے. یقیناً مجھے ابھی امید ہے کہ اگر کورٹس نے کہا کہ ہم اس میں ابھی مداخلت کرنے کو تیار نہیں ہیں اور کاؤنٹ جاری رہی تو شاید یہ معاملہ 16-18 نومبر تک حل ہو جائے, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو مرضی ہے وہ دوسری طرف ہوگی. اچھا, یہ آپ نے کافی اہم نشاندہی کی ہے نجم الدین صاحب کہ واقعی یہی تو خدشہ ہے کہ ہم پھر کیا کوٹ کیا کریں گے کہ کس جمہوری سسٹم کی طرف دیکھ کر اس کو ریپلیکیٹ کیا جائے اگر امریکہ میں بھی یہ تمام تصادم اور اس قسم کی صورتحال بن رہی ہے. خطے کے حوالے سے پالیسی لیول پر سر ذرا ایک کمپیریزن اگر آپ مختصراً ڈرا کر پائیں دونوں کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس کا, جو بائیڈن ورسز ڈونلڈ ٹرمپ, آبویسلی گلوبل کانٹیکسٹ میں اور ہمارے خطے کے حوالے سے بھی. دیکھیے میری نظر میں بائیڈن اس سطح کے سیاستدان جو ہیں امریکہ میں ان میں بائیڈن ہے جو جس کو زیادہ تجربہ ہے اس علاقے کا, پاکستان اور افغانستان کا خاص طور پہ. وہ تھے جنہوں نے آتھر کیا تھا بل برمن بل, جس سے آپ کے 7.5 بلین کا پیکج آفر ہوا تھا. وہ پیکج پہ پورا نہیں ہوا, لیکن وہ اس وجہ سے نہیں کہ بائیڈن نے اس میں کوئی رکاوٹ پیدا کی تھی, وہ اور وجوہات کے لیے ہوا. وہ اس خطے کو پہچانتے ہیں, پاکستان کو پہچانتے ہیں, افغانستان کو پہچانتے ہیں, اور اس لیول پہ ان کا جو تجربہ ہے خارجہ پالیسی کا وہ کہیں قدر زیادہ ہے بنسبت ٹرمپ یا اور جو پومپیو یا ٹرمپ کا. تو مجھے امید ہے کہ یہ میں نہیں کہہ رہا کہ وہ ہندوستان کے ساتھ جو رشتہ بائیڈن نے جو رشتہ ٹرمپ نے بنایا ہے اس میں کوئی وہ رکاوٹ کمی لائیں گے کریں گے, لیکن وہ دوسرے پہلو بھی دیکھیں گے. اور مجھے یقین ہے کہ چونکہ سمجھتے ہیں کہ ساؤتھ ایشیا میں ایک بہت مشکل اور خطرناک سچویشن ڈیولپ ہو سکتی ہے, کہ وہ کوشش کریں گے کہ وہ جو بھی رول پلے کر سکتے ہیں اس میں کہ ہندوستان پاکستان کی جو تناؤ ہے اس کو کم کیا جائے. دوسرا کہ وہ ہم پہ ہی ڈپینڈ کریں گے کہ اب اگر افغانستان سے نکلنا ہے تو اس میں پاکستان کے تعاون کی ضرورت ہے اور پاکستان سے وہ امید رکھیں گے. لیکن یہ مت بھولیے کہ ان کو بھی دہشت گردی کے سلسلے میں وہی تشویش ہے پاکستان کے لیے جو کہ ٹرمپ اور پومپیو نے جس کا اظہار کیا ہے, اور ڈیموکریٹس کو ہمیشہ سے رہی ہے سر یہ تو. جی لیکن دیکھیے 2+2 منسٹریل جو ہوئی ہے اس ہندوستان اور امریکہ کی, اس کو میری نظر میں وہ ایک طرف نہیں رکھیں گے, وہ اس کو ایمفسائز کریں گے کہ یہ مسئلے ہیں جو کہ پاکستان کو کرنے ہیں, اور یہ مسئلے ہمیں ویسے بھی کرنے ہیں کیونکہ FATF سے ہٹنے کے لیے, یعنی ڈو مور کی جو ایک اسکروٹنی ہے. صحیح, رائٹ. ڈو مور نہیں, آپ اس کو کہیے کہ جو ہمیں کرنا ہے اپنے لیے کرنا ہے. یہ کسی کے کہنے پہ کرنے کی ضرورت نہیں, یہ ہمیں اپنی کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر ایشیا پیسفک گروپ کہتا ہے کہ صاحب آپ کو ابھی انہینس سرویلنس میں رکھیں گے, تو آپ کو ایک سگنل مل چکا ہے کہ آپ کو اس میں ریویژنس کرنی ہے. صحیح, بالکل ہم نے تو کیا بھی ہے اسی طرح سے. سحر صاحبہ کیا خیال ہے آپ کا, یہ تو ڈو مور والی بات یا جو بھی ایک اگینسٹ ٹیررزم جو ایک ہم اپنا نوز ٹائٹن کرنا چاہتے ہیں, ہم نے کیا بھی ہے, منی لانڈرنگ اور یہ تمام معاملات, پارلیمان بھی ابھی حال ہی میں گئے تھے, اس کی طرف نشاندہی کی, یہ ہمارے حق میں بھی ہے, ہمیں بھی کرنا ہے, اور امریکہ کی طرف سے ہر حال میں اس کی جو اسکروٹنی ہے وہ بڑھے گی. نجم الدین صاحب جیسے بھی فرما رہے تھے, آپ نے سنا ان کو. آپ کا کیا خیال ہے, یہ جو بھی آئے کہ ہمارے لیے ان چینجڈ رہے گا, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, کچھ مختلف نہیں ہوگا پاکستان اسپیسیفک؟
देखिए, पहले तो हमें ये समझना है कि अमेरिका के अंदर जो है वो पॉलिसीज जो है वो किसी एक सदर के आने जाने से इतना ज्यादा नहीं बदलती। हाँ, ये बिल्कुल बात सही है। अगर मैं साउथ एशिया की बात करूंगी तो असल और जो दहशतगर्दी के अंदर पाकिस्तान के अपने नुकसानात हैं हम उनको सामने रखें, चाहे हम जानी नुकसानात की बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, हमारे अपनी जिस तरह से इकोनॉमी को धचका लगा, हमारी एक प्रोग्रेस थी और जिस तरह कीमती जानों का ज़िया हुआ, तो मैं ये समझती हूँ कि हमारे अपने हक में अपने मुल्क को दहशतगर्दी से पाक करना ज्यादा अहम है, बजाय ये कि कोई हमें इस पे डिक्टेशन दे। और जब APS पे हमला हुआ था और नेशनल एक्शन प्लान बना था तो उसका मकसद यही था कि पाकिस्तान से दहशतगर्दी के नासूर को खत्म किया जाए और हमने ये कहा था कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जो है वो हमारी अपनी है। तो मैं ये समझती हूँ इसके लिए हमें किसी डिक्टेशन की जरूरत नहीं है, ना ही हमें इस सिलसिले में किसी रिलीफ को देखना है। और जो भी सदर आएगा, चाहे वो जो बाइडेन आए, चाहे वो ट्रंप आए, उनके अपने मफादात, वो अपने जो है मफादात को देखेंगे, वो अमेरिका के मफादात को देखेंगे और भारत के साथ एक बड़ी तादाद तारकीन वतन, भारतीय तारकीन वतन की अमेरिका के अंदर है जो वोटर्स हैं, और उसके साथ साथ फिर उनके जो तिजारती ताल्लुकात हैं, उनके जो वो तर्क नहीं किए जाएंगे, ये तो एक बहुत तल्ख हकीकत है। तो वो हमें उस सिलसिले में कोई इंसेंटिव अपने लिए देखने के लिए अपने आप को ज्यादा मजबूत करना पड़ेगा डोमेस्टिक लेवल के ऊपर। हमें अपने मुल्क से दहशतगर्दी के नासूर को इससे निकाल के फेंकना है क्योंकि ये हमारी अपनी तरक्की के अंदर रुकावट है। ये हमें हमारी अपनी प्रॉस्पेरिटी के अंदर जो है दहशतगर्दी एक रुकावट है। ये सबसे बड़ा आक्षेप हमारे अपने लिए है। तो मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान के लिए खित्ते के अंदर अमन के लिए दहशतगर्दी को से नासूर को निकालना, अफगानिस्तान के अंदर अमन का होना, पाकिस्तान के तमाम बॉर्डर्स का पुरअमन होना बहुत जरूरी है और इसके लिए जो इनिशिएटिव पाकिस्तान को लेने हैं वो ज्यादा इम्पोर्टेंट होंगे। तो मेरे ख्याल में कि अगर हमारी अपनी इंटरनल मामला दुरुस्त हो तो शायद हमें कोई ज्यादा डिक्टेशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम अपनी खारजा पॉलिसी को कैसे हैंडल करते हैं अपनी हमारी हैंडलिंग पे है ये सब। बल्कि होल्ड ऑन टू दैट पॉइंट सहर, मैं आपकी तरफ जब वापस आऊंगी तो यही सवाल लेकर के पहले याकूब साहब का भी इनपुट इसमें मैं मांग लूं, लेकिन कि अरब वर्ल्ड में भी एक बड़ी आपने देखा है कि एंगेजमेंट रखी है डोनाल्ड ट्रंप ने और इस लेवल तक कि एक अरब मुल्क तो इजराइल को भी एक्सेप्ट कर चुका है। तो ये भी एक उनको जो खारजा उमूर पे बहुत बड़ी उनके लिए एक ये कामयाबी है या उसको वो देखते हैं। तो होल्ड ऑन टू दैट पॉइंट कि मैं आपसे जब दोबारा रुख करती हूँ आपकी तरफ तो इसके ऊपर भी बात करना बड़ा जरूरी है। लेकिन आपने जो नुक्ता उठाया है और नजमुद्दीन साहब ने भी उठाया, याकूब साहब, ये जो अफगानिस्तान का पूरा एक मामला है, हम तो शुरू दिन से कहते रहे हैं और ये हमारी रियासती पॉलिसी रही है, ख्वाह हुकूमत किसी की भी रही हो, किसी भी जमात की हो या किसी कोई डिक्टेटोरियल रिजीम हो, हमने हमेशा से यही पॉलिसी इख्तियार की है और अपना ये स्टैंस रखा है कि अफगानिस्तान में अमन चाहिए और जंग हल नहीं है मसले का। क्योंकि आप इसके ऊपर बड़ा एक गहरा रखते हैं, आप अपना होमवर्क और अफगान ट्रांजिट रेट को आप गवर्नमेंट लेवल पर आप तमाम आप स्टेयर कर रहे हैं, आप देख रहे हैं। बताइएगा क्या एक्सपेक्टेशन रखी जाए इस मामले पर दोनों रिजीम्स, दोनों जो कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स हैं उनसे, या फिर आप भी सहर साहिबा वाली वो एक जो हकीकत है उसकी दूसराहट करेंगे कि चेंज कुछ खास नहीं होता? देखिए मोना, जहाँ तक ये बात जो उन्होंने की है सहर साहिबा ने, कोई पाकिस्तान के हवाले से तो कोई ज्यादा तब्दीली मैं नहीं देख पा रहा। उनकी अपनी इंटरेस्ट है। उनकी इंटरेस्ट क्या है? उनकी इंटरेस्ट पहली तो ये कि सिक्योरिटी है, उनकी इंटरेस्ट ग्लोबल इन्फ्लुएंस है, उनकी इंटरेस्ट यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज में हो सकती है, उनकी इंटरेस्ट चाइना का कंट्रोल हो सकती है। अफगानिस्तान क्यों इम्पॉर्टेंट है ये मैं इसी वजह से कहना चाह रहा हूँ। अब जब वो यहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने देखा यहाँ उनके रहने से क्या नुकसानात हुए, उन्होंने बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगा दिए यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद उनके हाथ में क्या आया, वो एज अ सिक्योरिटी मैन वो आए थे, but they could lose everything over there. The thing is America. Now what is happening? Now they want to change the things. अब वो कहते हैं कि नहीं जी हम पुलिस मैन के तौर पे आएंगे और हम वहाँ पे सिक्योरिटी मैन के तौर पे नहीं आएंगे। तो आप पुलिस मैन की सूरत में वो रहना चाहते हैं अफगानिस्तान में और काफी अरसे तक वो रहेंगे। उनकी जो इन्वेस्टमेंट हुई है इन शेप ऑफ जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्होंने लगाए हैं वो आप इमेजिन नहीं कर सकते, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है और उसको फोरगो नहीं कर सकते। और फिर जो इन्फ्लुएंस उन्होंने लिया था, यानी एक टाइम पे ऐसा था कि अफगानिस्तान ऑलमोस्ट आधा आधा, यानी जो नॉर्थ था वो एक चाइना के इन्फ्लुएंस में था, फिर बाकी साउथ जो था
सालंग पास से इस तरफ आप देखिए तो वो आपको वाज़ेह नजर आता था। मैं जस्ट अ सेकंड याकूब साहब, मैं सिर्फ वेलकम कर दूं, कामिल अली आगा साहब हमारे साथ मौजूद हैं अब, और उनको भी शामिल गुफ्तगू शॉर्टली इन तमाम उमूर पे करेंगे। ऑब्वियसली स्टॉलवर्ड पॉलिटिशियन, और हमें मजीद हमारी रहनुमाई इन तमाम उमूर पे, खास तौर पे जो अमरीका में अब सूरत हाल जमहूरी अमल के हवाले से बन गई है, उस पर बताएंगे। वेलकम ऑन बोर्ड कामिल अली आगा साहब, मैं शॉर्टली आपकी तरफ रुख करती हूँ। याकूब शेख साहब हमारे साथ हैं, सेनेटर शहर कामरान साहिबा हैं, आपकी तरफ भी मैं आती हूँ मुख्तसरन अभी, क्योंकि हम लोग इसके ऊपर एक वो पूरा अपना राउंड जो मैं अगर आपको बता पाऊँ, शहर साहिबा ने भी और इवन याकूब साहब ये बात कर चुके हैं कि हमें डोमेस्टिक लेवल पर या अपने पॉलिसी फ्रेमवर्क की तरफ रुख करने की जरूरत है, क्योंकि अमेरिकन रिजीम इतनी मैटर नहीं करती, जो पॉलिसीज हैं वो वही चलती हैं जो चलें पेंटागन या जो इदारे उनके बताते हैं, लेकिन ये कि नॉट मच इज टू बी एक्सपेक्टेड, ये एक तल्ख हकीकत है। मुख्तसरन सिर्फ मैं आपके लिए अर्ज कर रही थी। बैक टू याकूब साहब। हाँ, मैं ये कहना चाह रहा था, देखिए एक टाइम पे चाइना अपने पार्ट में वहां पे प्ले कर रहा था, नॉर्थ में, और साउथ में अमेरिका था। अब अमेरिकन ने अपने आप को वहां से निकालना है, और ट्रंप की पॉलिसी ये कि मैं अपनी फौजें वहां पे नहीं रखना चाहता, अमेरिकन फोर्सेस अफगानिस्तान में नहीं रहेंगी, क्योंकि वो ब्लीडिंग अमेरिका नहीं चाहता था। जो अफगानिस्तान में उन्होंने जो नतीजा देखा वो अब वहां पे रहना ही नहीं है, बस स्टिल दे वांट टू हैव देयर इन्फ्लुएंस ओवर देयर। वो अपना इतना असर और रसूख रखना चाहेंगे कि उनका जो चाइना को कंटेन करने की है, या जो ग्लोबल फॉर्मेशन की नई एक सूरत हाल पैदा हो रही है, जिसमें आप देख रही है कि एक टाइम पे जो इंडिया दुश्मन था अमेरिका का, आज वो उनका एलाय बन गया हुआ है, और चाइना को कंटेन करने के लिए वो उसको यूज करने वाली बात, और जो फॉर्मेशन ऑफ जो ब्लॉक्स हो रही है, तो बहुत सारी चीजें ऐसी आ रही हैं कि हम इस वक्त कोई आसान सूरत हाल में नहीं है। ये पूरा जो खित्ता है ये आसान सूरत हाल में नहीं है, खास तौर पर जब से एब्रोगेट किया इंडिया ने जो कश्मीर के ऊपर, और उसको एनेक्स करने की जो कोशिश की हुई है, और फिर उसके बाद जो सूरत हाल इस वक्त जो तालिबान और वहाँ जो नेशनल गवर्नमेंट इस वक्त अफगानिस्तान की है, उनके दरमियान जो एक ट्रांजिशन टाइम चल रहा है, तो वो भी डेंजरस है, क्योंकि उसकी अभी कोई सूरत हाल ऐसी नहीं नजर आ रही कि जिससे आप ये सेटिस्फाइड हो कि अब ये टास्क उस दौर में दाखिल हो चुके हैं। अभी धमाके हो रहे हैं वहाँ पे, सूरत हाल अभी तक वैसी कशीदा है। पाकिस्तान अपना रोल वहाँ पे प्ले कर रहा है, और अमन और आश्ती के लिए जो कुछ हो सकता है पाकिस्तान कर रहा है। अभी भी आपने देखा पाकिस्तान ने जो एफर्ट की है, जो 3-4 महीने के अंदर पोस्ट कोरोना जो सूरत हाल थी वो इतनी एक्सप्लोसिव थी कि मैं आपको बता नहीं सकता। ट्रेड के हवाले से ये अफगानिस्तान की जो ट्रांजिट ट्रेड के हवाले से हजारों जो कंटेनर स्टॉकअप हो गए थे, जो पोर्ट्स के ऊपर थे, जो बॉर्डर के ऊपर थे, उसको जनाब स्पीकर साहब ने, जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब की एडवाइस के ऊपर, जो प्रोफेसर खटक साहब की कन्वीनरशिप में जो, और बाब शहजाद साहब ने जो कमेटी हमारी बनी उसने काम किया, टास्क फोर्सेस कायम की, और फिर आके हमने उस प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया, और जो एक कॉन्फिडेंस लेवल हमने गेन करना था, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज खुशी से इसका इजहार करना चाहता हूं कि हमने वो कॉन्फिडेंस लेवल अफगानिस्तान के साथ अचीव कर लिया, कि जिसका सालों सालों से हम सिर्फ, क्योंकि वो तो हमेशा स्केप्टिकल ही रहे, वो स्केप्टिकल ही रहते हैं। और फॉर द फर्स्ट टाइम उन्होंने जब भी वो टास्क पे आपके साथ बैठते थे, तो वो आके पहला काम ये करते थे कि हमें आप जो इंडिया को एक्सेस दिया हमारे अपनी टेरिटरी से, तो वो इस दफा फॉर द फर्स्ट टाइम उन्होंने, और फिर एक दूसरे के पीछे जो विजिट्स हुए अब्दुल्ला साहब के, और फिर उसके बाद उनके स्पीकर साहब तशरीफ लाए, फिर उसके बाद ये 2 रोजा कॉन्फ्रेंस भी हुई, और उनके ट्रेडर्स यहाँ पे आए, तो एक इतना आला पैगाम वो लेके गए कि पाकिस्तान के हवाले से मेरे ख्याल में इस वक्त अगर आप जाके देखें तो पाकिस्तान ने इतना कुछ कर लिया है कि वो इमेजिन भी नहीं कर सकते थे। आप वीजा रेजिम में देखें, ट्रेड के हवाले से देखें, और हम भी यही चाहते हैं कि वहां से रेसिप्रोकेट हो, हमारी भी एक्सेस वहां सेंट्रलेशन तक आगे हो। तो आई होप कि जो सिचुएशन अभी डेवलप हो रही है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के हवाले से, वो बहुत ही बेनिफिशियल होगी दोनों ममालिक के लिए, और दोनों अवाम उसको जो ट्रेड के हवाले से, जो अपने खुशहाली के हवाले से, वो इसको एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। और यही सूरत हाल हम समझते हैं कि देखें, जो अमेरिकन की जो भी वहां पे लीडरशिप आती है, बट हमारा आपस का जो रिलेशनशिप है वो प्रिवेल करना चाहिए। हम फॉर्मेशन ऑफ ब्लॉक्स में जा रहे हैं जो भी हो, लेकिन हमारी आपस की जो एक ट्रेड है उसको इतना गहरा होना चाहिए कि वो किसी लेकिन वही वाली बात है कि पे आके वो ना हो। इस सारे काम को या सारे होमवर्क को अब जो अच्छा अगर हो गया है, और एक कॉर्डियलिटी आई है दोनों अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में, वो मजीद आगे बढ़नी चाहिए। जो भी अमेरिकन जो भी रजीम आए वो इसको मजीद आगे बढ़ाने में मददगार साबित हो। कामिल अली आगा साहब, क्या आपकी एक्सपेक्टेशन है सर, बताइएगा। इलेक्टोरल प्रोसेस पर अब वहां अमेरिका में सवालिया निशानात उठना शुरू हो गए हैं, और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने तो कह दिया कि आप गिनती रुकवा दें वोट्स की, क्योंकि बस अब इसके बाद धांधली हो रही है। जिस पॉइंट तक मैं जीता हूं तब तो ठीक है, उसके बाद धांधली है। जी सर।
دیکھیں یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ کتنے 2 الیکشن ہوئے لگتے ہیں امریکہ کے اندر کسی نہ کسی طور پہ الیکشن پروسیس کے اوپر اور اس کے نتائج کے اوپر ریزرویشن نہیں ہے، اور ایک طرف بھی دونوں فریق جو ہیں وہ دھاندلی کی شکایت کرتے رہے ہیں، اور اس دفعہ تو ٹرمپ صاحب جو ہیں انہوں نے بہت پہلے سے اس بات کا اعادہ دے دیا تھا کہ اگر یہ ہوا تو میں یہ کروں گا اور یہ ہوا تو میں یہ کروں گا۔ اب انہوں نے، میرا خیال یہ ہے کہ ان کے نتائج جو ان کے فیور میں نظر نہیں آ رہے انہیں، اس کی وجہ سے وہ کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو یہ سپریم کورٹ جائیں گے، یہ تو سارے نتائج کو وہاں پہ تحریر کریں گے اور اس کی سپریم کورٹ کی مدد سے کوشش کریں گے کہ وہ اپنے حق میں نتائج کو مدد کی کوشش کریں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ امریکہ ہے، امریکہ کے اندر اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ اس طرح نہیں چلتے جس طرح برے صغیر میں اور پاکستان میں اور بھارت میں یہ جو ممالک ہیں ان کے اندر جس قسم کی چھ بگویاں ہوتی ہیں، الزامات لگتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ پروپیگنڈا نہیں چلتی ہے اور اس کے تحت نتائج کو جو ہے وہ اپنی فیور میں لے جانے کی وہ کوشش ہوتی ہے۔ وہاں پہ یہ ممکن نہیں ہوتا۔ بھارت میں بھی نہیں ہوتے سر ویسے تو؟ نہیں، بھارت میں بھی ہوتے ہیں جی، بہت حد تک وہ وہاں پہ بھی، وہ پاکستان والا حال تو نہیں ہے، ہاں ہمارے والا حال تو ہے جی جی، وہ وہاں پہ ہے، ظاہر ہے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت وہ کہتے ہیں اپنے آپ کو کچھ نہ کچھ اس کا انہیں خیال کرنا پڑتا ہے۔ یہ چیزیں ٹھیک ہیں، لیکن ایک بات میں کہنا چاہوں گا، ایک بات کہنا چاہوں گا کہ نتائج کچھ بھی آئے امریکہ کے اندر، امریکہ کی پالیسی جو ہے وہ 90% سے زیادہ وہی رہے گی جو بائیڈن کی تھی، جو براک اوباما کی تھی، وہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد اب اگر افغانستان سے نکلنے کا فیصلہ ہے تو یہ فیصلہ پینٹاگون کا فیصلہ ہے، یہ ان کا صدر ٹرمپ صاحب کا نہیں ہے۔ یہ جو سارا معاملہ ان کے تھنک ٹینک بیٹھتے ہیں، وہ ایک پالیسی مرتب کرتے ہیں، پینٹاگون جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرواتا ہے اور ساری دنیا کے اوپر ایسے ہی رول نہیں کر رہے، ان کا ایک اپنا سیکورٹی پروسیس ہے اور ساری چیزیں ان کے ایک خاص ایک جو اسٹریٹجی ہے اس کے ساتھ چلتے ہیں۔ بہرحال ہمیں یقینی طور پہ جو بات میں بالکل درست کہا کہ ہمیں اپنے حالات کو درست رکھنے کے لیے علاقائی سطح کے اوپر اپنی معاملات کو درست کرنا ہوگا، ہمیں خود سوچنا ہوگا کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے، اور پھر ہمیں اس معاملے میں افغانستان کے ساتھ بھی جو اپنے معاملات ہیں ان کو درست کرنا ہوگا، اور افغانستان کو بھی سوچنا پڑے گا کہ کب تک وہ دوسروں کے ہاتھوں میں کھیلیں گے اور کب تک جو ہے وہ اس طرح چلے گا اور اس خطے کا امن تباہ ہوگا۔ اور اگر امن ہوگا تبھی میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کا اور پاکستان کا اور پاکستان کے عوام کا اور افغانستان کے عوام کا جو حالات بہتر ہو سکیں گے، اور عام آدمی کو تعلیم ملے گی، عام آدمی کو صحت اور صفائی کی سہولتیں ملیں گی، عام آدمی کو جو ہے وہ روزگار ملے گا۔ ادروائز اگر ہم دوسروں کے ہاتھوں میں کھیلیں گے ہمارے وسائل استعمال کرتے وہ اپنی جنگ کرتے ہیں۔ رائٹ، ہمیں جو نہیں ہونے دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، رائٹ سر، وہ آپ کا بڑا واضح پوائنٹ آ گیا کہ یقیناً ہم تمام بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ اس میں کوئی خاص تبدیلی تو نہیں ایکسپیکٹ کی جائے۔ جی سہیل صاحبہ، کہ جو عرب ورلڈ میں جو پیش رفت دکھائی تھی ڈونلڈ ٹرمپ نے، اس کے بارے میں تھوڑا روشنی ڈالیے گا اس چیز پر۔ اسرائیل کو ایک عرب ملک نے باقاعدہ ایکسیپٹ کر لیا، آپ کو لگتا ہے یہ عرب ورلڈ کے ساتھ بھی جو معاملات ہیں یہ آگے بڑھائے جائیں گے اسی طرح سے جو بھی امریکن ایڈمنسٹریشن نہیں آتی ہے؟
देखिए जो भी अमेरिकन प्रेसिडेंट आता है वो डेफिनेटली इसराइल की सपोर्ट देखता है, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है कि इसराइल की सपोर्ट जो है वो नहीं देखेंगे। हाँ, लेकिन जो ट्रम्प का एक तरीकेकार था ना कि बाय हुक और क्रुक, ठीक है, मैं अगर ये कहूँ कि उसने व्हाइट हाउस में बैठ के अमेरिका के एक बदमाश वाला रोल अदा किया था कि उसने एक ताकत बना लिया था कि ये जो खलीजी ममालिक हैं, ये जो अरब ममालिक हैं, इनसे आप पैसा ड्रेन कर सकते हो, इनको आप इन्फ्लुएंस कर सकते हो। तो वो जो एक चीज थी जिसको बाकी शायद एक अच्छी डिप्लोमेसी के तौर पर चीजों को आगे बढ़ाते थे, ट्रम्प का जो है डिप्लोमेसी का तरीकेकार भी डिफरेंट था। तो मैं समझती हूँ कि एक रीएडजस्टमेंट जरूर होगी। अच्छा, जो तरीकेकार है, अगर ट्रम्प जो है उसकी बजाय जो बाइडन जो है वो मुंतखब होते तो आपको एक संजीदा प्रेसिडेंट जरूर नजर आएगा जिसके तरीकेकार में, जिसकी डिप्लोमेसी के अंदर फर्क होगा। और मेरे ख्याल में कि अरब ममालिक के अंदर जहां तक कि मुझे पता है कि सऊदी अरेबिया का बहुत से इंटरनल फैक्टर्स होते हैं, डोमेस्टिक फैक्टर्स होते हैं, आप अपने एक्सटर्नल रिलेशंस आपके जिसके ऊपर बेस करते हैं। यूएई के हालात मुख्तलिफ थे, यूएई को अपने इंटरेस्ट देखने थे, सऊदी अरेबिया के हालात मुख्तलिफ है। ये तमाम चीजें जो है मैं समझती हूँ कि एक रीएडजस्टमेंट, एक रीस्पेसिंग का जो है क्वेश्चन जरूर मिलेगा और अरब ममालिक जो है वो अपने इंटरेस्ट को सामने रख के फैसला करेंगे। तो हमें उनके फैसलों को जो है किसी और के साथ इतना मुंसलिक नहीं करना चाहिए। हाँ, वो जो एक तरीकेकार था ट्रम्प का कि उसका ख्याल था कि जो है वो सऊदी अरब इसलिए अच्छा है कि वहां से किंग इसलिए अच्छा है कि उनसे आप पैसा ले सकते हो, उनको आप जो है बड़ी बड़ी डीलें हुई हैं वो जो एक किस्म का तासुब था ना, मैं समझती हूँ कि वो वैसे भी एक अच्छी डिप्लोमेसी में मैं समझती हूँ बहुत ही बॉन्डेड तरीके से वो डिप्लोमेसी हो रही थी। सही है। जिस तरीके के उसकी स्टेटमेंट थी कि अगर उसको कोई जवाब नहीं दे रहा था ये सोच के कि अमेरिका एक बड़ी ताकत है, लेकिन अगर चेंज आती है तो ये भी देखना होगा कि क्या ट्रम्प अगर दोबारा मुंतखब होते हैं तो अपनी हाइपरनेस बरकरार रखते हैं या जो बाइडन के आने के या थोड़े से सटल होते हैं, एक्सपीरियंस है वो उसके अंदर एक संजीदा रवैया सामने आता है। राइट। अब लास्ट प्लीज कमेंट फ्रॉम याकूब साहब से, आपका आखिरी जुमला मेरे पास बिल्कुल लास्ट मिनट है। मैं ये कहना चाहूँगा, ट्रम्प साहब की जो पॉलिसी देखें, बिजनेस और जो तरक्की होती है जो एक माशरे में, इकोनॉमी में, वो अमन से होती है हमेशा। मैं इस चीज उसको मैं कम अज कम ये क्रेडिट देना चाहता हूँ ट्रम्प को कि उसके दौर में, अगर उसके दौर को पिछले दौर से कंपेयर करें तो हर दौर में तकरीबन जंग आई है, नई से नई जंग आई है और कहीं ना कहीं दुनिया में उसने फसाद फैलाया। लेकिन ये फॉर द फर्स्ट टाइम ये वो प्रेसिडेंट थे जिन्होंने जंग कहीं पे छेड़ी नहीं है, अपने हिसाब से जो मैन्यूवर किया उन्होंने वो किया, ठीक है ना। इवन उन्होंने जाके नॉर्थ कोरिया के साथ भी जाके बैठ के बात की है। और फिर अभी ये जो है, अब ये जो ग्लोबल फॉर्मेशन एग्रेसिव नहीं है, एग्रेसिव नहीं है, मेरा कहने का मतलब ये कि जंग नहीं हुई है। तो हम तो ये चाहते हैं कि खुदा करे कि जंग आगे भी ना हो और जो भी प्रेसिडेंट इन दोनों में से आए वो जंग का हामी ना हो, अमन का हामी हो, अमन से आगे चल सकता है। ठीक है नाज़रीन, इस अच्छे नोट पे वाइंड अप करेंगे, बिल्कुल यकीनन दुनिया भर के लिए नेक ख्वाहिशात के साथ, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये एक पूरा कॉन्टेस्ट है। एम्बेसडर मुनीर अकरम ने हमारा साथ दिया था, सेनेटर सहर कामरान साहिबा, याकूब शेख साहब यहाँ स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ फरमा, कामिल अली आगा साहब भी और नजमुद्दीन शेख साहब भी हमारे साथ आज के इस पूरे निशिस्त का हिस्सा बने। थैंक यू फॉर वॉचिंग नाजरीन, अल्लाह हाफ़िज़।